बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पस मंज़र। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद विरक। नाज़रीन किराम, नेशनल बैंक में अरबों रुपए के फ्रॉड, जबकि मुलाजमीन बुनियादी और अपने जायज़ हकूक से महरूम हैं। बिलाशुबा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का पाकिस्तान की मईशत में बहुत बड़ा किरदार है। दीगर बैंकों का भी इसी तरह बहुत बड़ा किरदार रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी डेवलपमेंट होती है और ख़ास तौर पे इंडस्ट्रियल सेक्टर को जितनी भी फंड लोनिंग होती है वो सारी बैंकों के थ्रू होती है, जिसकी वजह से हमारे मुल्क के प्राइवेट अदारे जो हैं वो तरक्की करते हैं, मुस्तहकम होते हैं और उसके साथ साथ लोगों को रोज़गार मिलता है। लेकिन नेशनल बैंक जहाँ मुल्की मुआशी तरक्की में इसका किरदार है, वहाँ इस कौमी अदारे में बेपनाह स्कैंडल्स भी होते रहते हैं। बड़े बड़े मेगा स्कैंडल्स हुए हैं, अरबों रुपए के फ्रॉड्स हुए हैं, और ये फ्रॉड्स का जो सिलसिला है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में, ये रुकता नहीं है। हर 2-3 साल बाद कोई ना कोई मेगा स्कैंडल वहाँ जन्म लेता है। नेशनल बैंक में ये फ्रॉड्स मामूल बन चुके हैं और इसके तमाम एग्जेक्टिव्स, जिनको ईवीपी लेवल से ऊपर तक, ईवीपी कहते हैं एग्जेक्टिव वाइस प्रेसिडेंट, उसके ऊपर एसईवीपी होता है, सीनियर एग्जेक्टिव वाइस प्रेसिडेंट, उसके बाद वो ये सारे ओहदे जो हैं मुख्तलिफ ग्रुप्स को हेड करते हैं, जो महकमा मना ग्रुप्स होते हैं। मसलन फाइनेंस का ग्रुप है, लॉजिस्टिक का ग्रुप है, या दीगर इसी तरह ग्रुप्स हैं, उनको ये डील करते हैं। जबकि असल जो बैंक को अर्निंग होती है, जो प्रॉफिट होता है, उसमें नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान बल्कि दीगर तमाम बैंकों के मुलाजमीन का किरदार होता है, जिसमें अफसरान भी शामिल होते हैं, जिसमें आम क्लरिकल स्टाफ व दीगर मुलाजमीन शामिल होते हैं। लेकिन उसका क्रेडिट जो है वो हमेशा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के एग्जेक्टिव्स या प्रेसिडेंट जो है वो उसका फ़ायदा उठाते हैं। तो बांग्लादेश में चंद साल पहले, 10-12 साल पहले की बात है, 17 अरब रुपए का एक बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ था। आज तक उसकी तहकीकात नहीं हो सकी। इसके बाद हेस्कोल पेट्रोलियम में 5 बैंकों का मुश्तरका तौर पे 54 अरब रुपए का फ्रॉड हुआ था, जिसमें सिर्फ नेशनल बैंक के हिस्से में 18 अरब रुपए आता है। यानी 18 अरब रुपया नेशनल बैंक के साथ इसका फ्रॉड हुआ। यकीनन इस फ्रॉड में नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मैनेजमेंट जो है वो इसमें मुलव्वस है। मज़े की बात यह है कि इन तमाम स्कैंडल्स में मुलव्वस जो एग्जेक्टिव्स हैं, कुछ तो रिटायर हो चुके हैं, कुछ बैरून मुल्क अपनी मुलाजमत से पहले भी फरार हो चुके हैं। इन फ्रॉड्स में जितने भी एग्जेक्टिव्स, सीनियर मैनेजमेंट के जो लोग थे, वो जो मुलव्वस थे इसमें, वो सारे के सारे इस वक्त यूरोप, अमेरिका और कनाडा जैसे मुल्कों में अपनी शाहाना ज़िंदगी अपने बच्चों के साथ गुजार रहे हैं। इसी तरह लाहौर में जॉब रोटेशन का आपको पता है कि कोई भी सरकारी अदारे में 3 साल से ज़्यादा कोई भी ऑफिसर जो है वो नहीं रह सकता। ये आज से नहीं, ये क़याम पाकिस्तान से पहले जब कानून बनाया था बरतानिया ने, तब से ये कानून अभी तक पाकिस्तान में जो है वो लागू है। और उसी के तहत बैंक में मुलाजमत करने वाला हर अफसर, उसको 3 साल के बाद अपना स्टेशन छोड़ना पड़ता है, उसकी ट्रांसफ़र की जाती है, भले कुछ अरसे बाद वो दोबारा उसी जगह पे आ जाए, लेकिन रोटेशन जो सिस्टम है उसको फॉलो करना पड़ता है। तो इस जॉब रोटेशन पर अमल दरामद ना करने की वजह से नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की मेन ब्रांच लाहौर की, जो रीजनल ऑफिस के बिल्कुल नीचे है, उसमें 7 अरब रुपए का फ्रॉड हुआ था। इसी तरह हेड ऑफिस में पेंशन फंड में करोड़ों रुपए का फ्रॉड हुआ है और उसकी तहकीकात अभी तक जारी है। FIA की टीम तहकीकात कर रही है, यहाँ तक
کہ اس فراڈ میں تحقیقات کے لیے ایف آئی اے کی ٹیم ہیڈ آفس کے 5ویں فلور پر ڈیرے جمائے ہوئے ہیں اور وہ تحقیقات کر رہی ہے، اور ان کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق نیشنل بینک آف پاکستان میں پینشن فنڈز سے کروڑوں روپے کا فراڈ مزید بڑھ سکتا ہے۔ انہوں نے ایف آئی اے کی ٹیم نے یہ امکان ظاہر کیا ہے کہ یہ جب مکمل تحقیقات ہوں گی تو ہمیں یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ بہت دور تک بات پہنچے گی، کیونکہ یہ کروڑوں نہیں شاید اربوں میں تبدیل ہو جائے۔ بنگلہ دیش اور دیگر فراڈ کیسز کے نامزد ملزم جتنے بھی تھے وہ سارے کے سارے اس وقت بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں۔ ان کی نہ کوئی تحقیقات ہوئی ہیں، نہ کوئی انویسٹیگیشنز ہوئی ہیں، نہ ہی وہ جو ہیں ان کو کسی قسم کی سزا کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ہاں، البتہ کچھ عرصہ سابق صدر سید علی رضا کچھ عرصہ پابند سلاسل ضرور رہے ہیں، ان کے اوپر مختلف کیسز تھے، اور اسی طرح باقی جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے باہر یورپ، امریکہ، کینیڈا، جاپان جیسے ترقی یافتہ ملکوں میں سیٹل ہو چکے ہیں۔ 2013 میں جب مسلم لیگ نواز کی حکومت آئی تو میاں نواز شریف صاحب برسر اقتدار آئے، وزیر اعظم بنے، تو انہوں نے آتے ہی سب سے پہلے یہ کام کیا کہ جو نیشنل بینک آف پاکستان سے انہوں نے کروڑوں روپیہ قرضہ لیا ہوا تھا اور اس کے قرضے کی عوض اتفاق فاؤنڈریز و دیگر ان کے اثاثہ جات سے وہ سارے مارگیج کیے گئے تھے، انہوں نے آتے ہی وہ سارے اثاثے بھی واگزار کرائے اور ساتھ ہی ساتھ وہ تمام لون جو تھا اس کو رائٹ آف کروایا۔ اس کی کیا وجہ تھی؟ کیونکہ ان کا جو پریزیڈنٹ تھا نیشنل بینک آف پاکستان کا، پہلے سید اقبال اشرف تھے، ان کو بھی انہوں نے اپنے اعتماد میں لیا، پھر سعید احمد خان کو پریزیڈنٹ بنایا جو پہلے اسٹیٹ بینک میں اس کو ڈپٹی گورنر لگوایا گیا تھا، اور چونکہ یہ سینیٹر اسحاق ڈار جو کہ میاں نواز شریف کے سمدھی ہیں، ان کے خاص الخاص آدمی ہیں، ان کی اجویری مداربہ کمپنی میں باقاعدہ ان کے ساتھ ملازمت کیا کرتے تھے، اور انہی کو پھر نیشنل بینک آف پاکستان کا پریزیڈنٹ بنایا گیا۔ اور سعید احمد خان، آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف اور اسحاق ڈار کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں منی لانڈرنگ کے، اس میں سعید احمد خان سابق صدر نیشنل بینک آف پاکستان برابر ملوث ہے، اور ساری کی ساری جو بیرون ملک منی لانڈرنگ ہوئی ہے ان کے ذریعے سے ہوئی ہے، اور ان کی بھی تحقیقات جاری ہیں، عدالتوں میں بھی کیسز ہیں۔ اب چونکہ پہلے انہوں نے امینڈمنٹ کر کے تو نیب قوانین کو تبدیل کر دیا تھا، اب سپریم کورٹ کی نے دوبارہ اب پرانے نیب قوانین کو بحال کر دیا، اور یہ کیسز دوبارہ کھل چکے ہیں، اور توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ سارے کیسز اب دوبارہ کھلیں گے، جس میں نیشنل بینک آف پاکستان کے سابقہ صدور اور اسحاق ڈار اور میاں نواز شریف و دیگر جتنے بھی منی لانڈرنگ میں ملوث لوگ ہیں ان کو سزائیں ہوں گی۔ اسی طرح شہباز شریف کے داماد، ان کا ایک علی ٹاور لاہور میں واقع ہے، جب یہ پریزیڈنٹ تھے سعید احمد خان تو انہوں نے نیشنل بینک آف پاکستان کے دفاتر کے لیے اس کے 2 فلور حاصل کیے، اور اس پہ کروڑوں روپے کا کرایہ طے ہوا، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی تعمیرات کے لیے بھی نیشنل بینک آف پاکستان نے قومی خزانے سے پیسہ خرچ کیا، اور وہ علی ٹاور آج بھی لاہور میں واقع ہے۔ اسی طرح نیشنل بینک کے موجودہ صدر رحمت علی حسنی، جو کہ پہلے گروپ چیف تھے، سینئر ایگزیکٹو وائس پریزیڈنٹ کی حیثیت سے، اس کے بعد جب عارف عثمانی کو سبکدوش کیا گیا
नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के सदारती ओहदे से, तो उसके बाद इन्हें कायम मकाम सदर बनाया गया। रहमत अली हसनी अब मुस्तकिल प्रेसिडेंट बन चुके हैं और उन्होंने भी अपनी तमाम जो पॉलिसियां हैं अपने साबिक पेशरो सदूर की अपना रखी हैं, जिनमें सैयद अली रज़ा, सैयद इकबाल अशरफ और सईद अहमद खान जैसे जो इसहाक डार की हजवेरी मदारवा कंपनी में मुलाजम थे, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए कौमी इदारे की तरक्की के लिए मुस्बत पॉलिसियों पर अमल दरामद करने की बजाय गैर कानूनी और आमराना पॉलिसियों को अपना रखा है, जिससे कौमी इदारे को बेपनाह नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। और शायद उनकी ये ज़ाती कोशिश भी है कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए, क्योंकि ये सारे ओहदे किसी न किसी की आशीर्वाद पे अदारों में मुकर्रर किए जाते हैं। तो इनसे तवक्को करना कि कोई शख्स उन अदारों की तरक्की में, उनके इस्तेकाम में कोई अहम किरदार अदा करेगा, ये हमारे अवाम का, मैं समझता हूँ कि एक ऐसा ख्वाब है जो कभी भी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। इसी साल 30 जून 2023 को ख़त्म होने वाला जो शशमाही पीरियड है, जो 6 माह बाद क्लोजिंग होती है, उसमें इन्होंने बड़ा हुकूमत की आशीर्वाद हासिल करने के लिए, उनकी नज़रों में अपना मुकाम बनाने के लिए और उनसे दाद वसूल करने के लिए जाली मुनाफा जाहिर किया है, जो कि 114% है। हालांकि गुज़श्ता माली साल के दौरान के मुकाबले में ये बहुत ज़्यादा है। मज़े की बात यह है कि इन तमाम चीज़ों में इन एग्जेक्टिव्स का कोई अहम रोल नहीं होता है। इनका सिर्फ काम होता है पॉलिसीज बनाना और पॉलिसीज पे अमल दरामद करवाना। असल जो रीढ़ की हड्डी है किसी भी अदारे की, वो नीचे का स्टाफ होता है, लोअर स्टाफ होता है। उसमें ऑफिसर्स भी होते हैं। लोअर स्टाफ से मुराद ये हरगिज़ नहीं है कि सारे के सारे वो क्लरिकल स्टाफ होते हैं या लेमैन होते हैं, नहीं, ऑफिसर्स भी लोअर स्टाफ में आते हैं, क्योंकि ब्रांचेस का कंट्रोल जहां तक होता है वो एवीपी से ज़्यादा तक नहीं होता। अगर कोई बड़ी ब्रांच होती है तो वहां का मैनेजर एवीपी होता है, असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट, वरना आम तौर पे ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3, छोटी छोटी ब्रांचों में ग्रेड 2 भी होते हैं। इसी तरह ऑपरेशन मैनेजर जो है वो भी इसी तरह ग्रेड 1, ग्रेड 2 या एवीपी होता है। तो इन सारी ये जो मुनाफा जाहिर करते हैं, एक्चुअली मुनाफा हासिल करने में जो किरदार अफसरान का होता है वो इन एग्जेक्टिव्स का नहीं होता, क्योंकि अर्निंग जो फिगर्स हैं वो हैं हमारे अफसरान के जरिए, क्योंकि अगर उन्होंने अकाउंट खोलना है, बाहर से पार्टियां लानी है या लोनिंग करनी है, तो वो सारी की सारी इन अफसरान के ब्रांचों का काम होता है। ब्रांच जो है ऑपरेशन, क्योंकि ऑपरेशन जो है ये उस जुमरे में आते हैं, फंक्शनल जो ब्रांचें होती हैं ऑपरेशन के तहत होती हैं और वही पैसा कमा के देती हैं। वो अकाउंट्स की सूरत में हो, वो लोन की सूरत में हो, वो किसी भी मत में हो, क्योंकि इंतज़ामिया सिर्फ और सिर्फ ब्रांचेस की रिकमेंडेशन के बाद, रीजन की रिकमेंडेशन के बाद, उसके बाद फिर ग्रुप चीफ आ जाता है। ग्रुप चीफ उसको मतलब फाइनल करता है। अदरवाइज इनका इससे ज़्यादा कोई रोल नहीं होता। लेकिन सारे का सारा मामला जो है वो अदारे की तरक्की के लिए जो किरदार अदा करने वाले अफसरान हैं वो ग्रेड 3 से लेकर के एवीपी तक है। दूसरी जानब इस ग्रुप चीफ, खासतौर पे ये फाइनेंस के ग्रुप चीफ अब्दुल वहाद सेठी, जो कि बहुत ही माहिर हैं जाली अपना अकाउंट के हवाले से, ये बड़ा मतलब जो है मलका हासिल है इन्हें कि ये इस तरह अपना अल्फाज के गोरख धंधे में हुकूमत को और आला मैनेजमेंट को इस तरह घुमा और फिरा के प्रेजेंट करते हैं
کہ اگلا بندہ جو ہے وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ یار سیٹھی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، حالانکہ وہ سارا آرٹیفیشل ہوتا ہے۔ اسی طرح کہ جب بورڈ میٹنگز ہوتی ہیں، خاص طور پہ جب اینول جو میٹنگ ہوتی ہے جس میں شیئرز ہولڈر بھی شامل ہوتے ہیں، اگر آپ ان کی شیئرز ہولڈرز کی میٹنگ میں جانے کا اتفاق ہو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ شیئرز ہولڈر کس طرح نیشنل بینک آف پاکستان کی مینجمنٹ کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں۔ ان کو کوئی ڈیویڈنڈ نہیں ملتا، ان کو کوئی منافع نہیں پوری طرح ملتا، کیونکہ جعلی اعداد و شمار ظاہر کیے جاتے ہیں۔ اور دوسری جانب نیشنل بینک کے گریڈ 3 سے وی پی تک کے افسران اپنے جائز حقوق سے بھی محروم ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ وہ جو ادارے کی ترقی، اس کے استحکام میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی روا رکھی گئی ہے۔ وہ اپنے جائز اور بنیادی حقوق سے بھی محروم ہیں۔ موجودہ انتظامیہ نے 2011 میں ایک سرکولر آیا تھا، پریزیڈنٹ سرکولر، جو 5/2011 ہے، مارچ 2011 کو آیا تھا۔ اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ اس کے مطابق یہ تھا کہ ان افسران کو 3 سال بعد جو ہے ان کی بیسک پے جو ہے ریوائز کی جائے گی، لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا، قطعاً اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ آپ یقین کریں کہ اب یہ مارچ 2011 کا سرکولر ہے، اور آج کیا ہے 23 سپتمبر 2023۔ کیلکولیشن آپ خود کر لیں کہ کتنے عرصہ ہو گیا ہے کہ ان افسران کو نیشنل بینک کی بے حس انتظامیہ نے کس قدر ان اپنے بنیادی حقوق جو کہ جائز ہیں ان سے محروم رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح نیشنل بینک میں پیٹرول سیلنگ کے نام پہ بہت بڑا فراڈ ہو رہا ہے۔ وہ کیسے کہ جو ان افسران کو پیٹرول سیلنگ کے مد میں پیسے دیے جاتے ہیں وہ کم ہے، یعنی مثال کے طور پہ بینک نے کسی افسر کے لیے اس کو پیٹرول سیلنگ کے لیے 120 روپے یا 126 روپے لیٹر پیٹرول کے حساب سے اس کو پیمنٹ کر رہے ہیں، جبکہ نیشنل بینک آف پاکستان جو بلنگ کرتا ہے اپنے ادارے کے اندر وہ کرنٹ ویلیو کے حساب سے کرتا ہے، جو مارکیٹ میں موجودہ پیٹرولیم مصنوعات کے ریٹ ہوتے ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ اس وقت تقریباً ڈبل سے بھی زیادہ ریٹ ہو چکا ہے موجودہ دور میں جو اس وقت پیٹرولیم مصنوعات کا ریٹ ہے، کیونکہ 332 روپے لیٹر 33 روپے لیٹر پیٹرول ہے، جبکہ ان افسران کو 126 روپے لیٹر کے حساب سے پیمنٹ کی جاتی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ جتنا پیسہ، یعنی مثال کے طور پہ اگر نیشنل بینک آف پاکستان کے 14,000 ملازمین کو اگر پیٹرول سیلنگ کی مد میں اگر 1 ارب روپیہ جو ہے وہ پیٹرول سیلنگ کی مد میں دیا جا رہا ہے، تو گویا 1 ارب سے زائد جو ہے وہ مینجمنٹ خود ہڑپ کر جاتی۔ تو ناظرین، یہ پروگرام ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا، یہ انکمپلیٹ ہے، اس کا باقی حصہ آپ دوسرے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ تب تک ساجد ور کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔